अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, उम्मीद आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज भी मैं एक नसीहत वाली बातें लाया हूँ। ये इमाम अहमद बिन हम्बल ने ये नसीहत, ये 10 नसीहतें हैं। ये इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपने बेटे को बताई थी। ये 10 नसीहतें वो हैं जो लोग शादीशुदा हैं और जो लोग शादी करना चाहते हैं। ये 10 नसीहतें सिर्फ उनके लिए हैं। ये 10 नसीहत मर्दों के लिए, मर्द के लिए, क्योंकि इमाम अहमद बिन हम्बल ने ये 10 नसीहतें अपने बेटे को बताई थी। वो 10 नसीहतें, अगर इन 10 नसीहतों पर अव्वल तो माशरे में देखो तो 1% भी कोई अमल नहीं करता। अगर सिर्फ 50% या 25% भी अगर हम 10 नसीहतों में अमल कर लें, अगर 10% या 25% भी, 50% भी बहुत दूर की बात है, 25 भी अगर हम अमल शुरू कर दें तो जो शादीशुदा लोग हैं, जो शादी करना चाहते हैं, इनकी ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत हो जाएगी और बड़ी पुरसकून, बड़ी अच्छी उम्मीद है हो जाएगी। क्योंकि इमाम अहमद बिन हम्बल ने बात की, और इमाम अहमद बिन हम्बल एक बहुत बड़े इमाम हैं, आलिम भी हैं, फ़िक़्ह भी हैं, फ़क़ीह भी हैं, और 4 इमामों में भी इनका नाम आता है। और ये बातें जो है ये थोड़ी तफसील बड़ी है, इससे मैं यहाँ पे कोई बात करूँगा तो शायद इसमें भूल चूक हो जाए। ये 10 बातें मैं आपको ऑडियो में बताऊँगा और सामने तस्वीर दे दूँगा, वहाँ पे लिखी भी होंगी और आप सुन भी सकोगे। ये 10 बातें मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छी होंगी। जो पहली नसीहत, जो पहली 2 नसीहतें हैं वो कुछ यूँ हैं। पहली 2 जो कुछ यूँ हैं, 1 और 2, ये कि औरतें तुम्हारी तवज्जो चाहती हैं और चाहती हैं कि तुम उनसे वाज़ेह अल्फाज में मोहब्बत का इजहार करते रहो। लिहाजा वक्तन फ़ौक़तन अपनी बीवी को अपने मोहब्बत का एहसास दिलाते रहो और वाज़ेह अल्फाज में उसको बताओ कि वो तुम्हारे लिए किस कदर अहम और महबूब है। इस गुमान में न रहो कि वो खुद समझ जाएगी। रिश्तों को इजहार की ज़रूरत हमेशा रहती है। याद रखो, अगर तुमने इस इजहार में कंजूसी से काम लिया तो तुम दोनों के दरमियान एक तलख़ दरार आ जाएगी जो वक्त के साथ बढ़ती रहेगी और मोहब्बत को ख़त्म कर देगी। नसीहत नंबर 3, औरतों को सख्त मिजाज और ज़रूरत से ज़्यादा मोहतात मर्दों से खौफ़त होती है, लेकिन वो नरम मिजाज और मर्द की नरमी का बेजा फ़ायदा उठाना भी जानती है। लिहाजा इन दोनों सिफ़ात में एतदाल से काम लेना ताकि घर में तवाज़ुन कायम रहे और तुम दोनों को ज़हनी सुकून हासिल हो। नसीहत नंबर 4, औरतें अपने शौहर से वही तवक्को रखती हैं जो शौहर अपनी बीवी से रखता है, यानी कि इज़्ज़त, मोहब्बत, बड़ी बातें, ज़ाहिरी जमाल, साफ़ सुथरा लिबास, खुशबूदार जिस्म। लिहाजा हमेशा इसका ख्याल रखना। नसीहत नंबर 5, याद रखो, घर की 4 दीवारी औरत की सल्तनत है। जब वह वहाँ होती है तो गोया अपनी मुमलकत की तख्त पर बैठी होती है। इसकी इस सल्तनत में बेजा मुदाखलत हरगिज़ ना करना और इसका तख्त छीनने की कोशिश ना करना। जिस हद तक मुमकिन हो घर के मामलात उसके सुपुर्द करना, उसमें तसल्लुफ़ की उसको आज़ादी देना। नसीहत नंबर 6, हर बीवी अपने शौहर से मोहब्बत करना चाहती है, लेकिन याद रखो उसके अपने माँ बाप, बहन भाई और दीगर घर वाले भी हैं जिससे वो लाताल्लुक़ नहीं हो सकती और ना ही इससे ऐसी तवक्को जायज़ है। लिहाजा कभी भी अपने और उसके घर वालों के दरमियान मुकाबले की सूरत पैदा ना होने देना, क्योंकि अगर उसने मजबूरन तुम्हारी खातिर अपने घर वालों को छोड़ भी दिया तब भी वो बेचैन रहेगी और ये बेचैनी बल आखिर तुमसे उसे दूर कर देगी। नसीहत नंबर 7, बलाशुबा औरत टेढ़ी पसली से पैदा की गई है और इसमें उसका हुस्न भी है। यह हरगिज़ कोई नुक्स नहीं, वो ऐसी ही अच्छी लगती है जिस तरह भवें गोलाई में खूबसूरत मालूम होती है। लिहाजा उसके टेढ़ेपन से फ़ायदा उठाओ, उसके इस हुस्न से लुत्फ़अंदोज़ हो। अगर कभी उसकी कोई बात नागवार भी लगे तो उसके साथ सख्ती और तख्ती से उसको सीधा करने की कोशिश ना करो, वरना टूट जाएगी
اور اس کا ٹوٹنا بالآخر طلاق تک نوبت لے جائے گا، مگر اس کے ساتھ ساتھ ایسا بھی نہ کرنا کہ اس کی ہر غلط اور بیجا بات مانتے ہی چلے جاؤ، ورنہ وہ مغرور ہو جائے گی اور جو اس کے اپنے ہی لیے نقصان دہ ہے۔ لہذا معتدل مزاج رہنا اور حکمت سے معاملات کو چلانا۔ نصیحت نمبر 8، شوہر کی ناقدری اور ناشکری اکثر عورتوں کی فطرت میں ہوتی ہے۔ اگر ساری عمر بھی اس پر نوازشیں کرتے رہو لیکن کبھی کوئی کمی رہ گئی تو وہ یہی کہے گی تم نے میری کون سی بات سنی ہے آج تک۔ لہذا اس کی فطرت سے زیادہ پریشان مت ہونا اور نہ ہی اس کی وجہ سے اس سے محبت میں کمی کرنا۔ ایک چھوٹا سا عیب ہے اس کے اندر، لیکن اس کے مقابلے میں اس کے اندر بے شمار خوبیاں بھی ہیں، بس تم ان پر نظر رکھنا، اللہ کی بندی سمجھ کر اس سے محبت کرتے رہنا، حقوق ادا کرتے رہنا۔ نصیحت نمبر 9، ہر عورت پر جسمانی کمزوری کے کچھ ایام آتے ہیں، ان ایام میں اللہ تعالیٰ نے بھی اس کو عبادت میں چھوٹ دی ہے، اس کی نمازیں معاف کر دی ہیں اور اس کو روزوں میں اس وقت تک تاخیر کی اجازت دی ہے جب تک وہ دوبارہ صحت یاب نہ ہو جائے۔ بس ان ایام میں تم اس کے ساتھ ویسے ہی مہربان رہنا جیسے اللہ تعالیٰ نے اس پر مہربانی کی ہے۔ جس طرح اللہ نے اس پر سے عبادت ہٹا لی، ویسے ہی تم بھی ان ایام میں اس کی کمزوری کا لحاظ رکھتے ہوئے اس کی ذمہ داریوں میں کمی کر دو، اس کے کام کاج میں مدد کروا دو اور اس کی سہولت پیدا کر دو۔ نصیحت نمبر 10، آخر میں بس یہ یاد رکھو کہ تمہاری بیوی تمہارے پاس ایک قیدی ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ تم سے سوال کرے گا، بس اس کے ساتھ انتہائی رحم و کرم کا معاملہ کرنا۔ بھائیو، دوستوں، بزرگوں، آپ نے 10 نصیحتیں سنی، امید ہے آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوں گی اور میری دعا ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں، آپ ان 10 نصیحتوں پہ عمل کریں، کیونکہ کچھ لوگ اپنی بیوی کو جتی کے بھی برابر نہیں سمجھتے۔ صحیح بتاؤ، معاشرہ ایسا ہی ہے، جتی کے برابر نہیں سمجھتے ہیں کہ نوکر ہے، نوکرانی ہے، یہ ہمارے کام کرنے کے لیے آئی ہے، ایسا نہیں ہے۔ دیکھو، وہ بھی ایک اللہ کی بندی ہے، آپ بھی اللہ کے بندے ہو، اللہ نے آپ کو ایک جوڑا بنایا ہے تو بہتر ہے کہ اس کو ایک پیار سے محبت سے اس کو چلاؤ تو بہتر ہے، ورنہ یہ ٹوٹ جائے گا۔ آج کل کے جو معاشرہ جو چل رہا ہے، نکاح کم طاقتیں زیادہ ہو رہی ہے، طاقتوں کی ریشو بہت بڑھ رہی ہے، اتنی بڑھ رہی ہے کہ انسان تصور بھی نہیں کر سکتا، اتنی ریشو بڑھ رہی ہے۔ آپ جا کے اس میں پولیس اسٹیشن میں یا ہائی کورٹ میں جا کے دیکھیں، ایک سال میں ہزار ترقیاں ہو رہی ہیں، ایک سال میں ہزاروں ترقیاں ہو رہی ہیں، ریشوز بڑھتی جا رہی ہے، دن بدن ریشو بڑھتی جا رہی ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو ان 10 باتوں پہ، نصیحتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ۔